मुक़द्दस कलाम में इरशाद फरमाता है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा, हमने इस कुरान को उतारा है, व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, और हम ही इसकी हिफाजत का ज़िम्मा लेते हैं। छोटी बात नहीं है। कौन कह रहा है हिफाजत की जिम्मेदारी हम लेते हैं? बोलिए। अरे पीछे वाले भी तो बोले। क्या आपने न बोलने का रोजा रखा है? रमजान चले गए और हमने ही इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी ली है। कौन कह रहा है? आगे वाले बोल रहे हैं, पीछे वाले कर रहे हैं कि ऐसा ना हो कि गलत हो जाए। अल्लाह कह रहा है कलाम में जो बातें होंगी, कुरान में जो बातें होंगी वो अल्लाह की तरफ से होंगी। ज़बान मुस्तफ़ा की होगी, कलाम खुदा का होगा, है ना। मुस्तफ़ा पर नाजिल हुआ है कुरान, ये कुरान में फरमान किसका है? बोलो भाई, अब तो बोलो अल्लाह का है। अल्लाह फरमाता हमने इसे नाजिल किया, हम ही इसकी हिफाजत का जिम्मा लेंगे। अब मान ली कोई मुल्क का प्राइम मिनिस्टर, वजीर आजम, प्रधानमंत्री ये कह दे कि इस मुल्क की जिम्मेदारी, इस मुल्क की हिफाजत की जिम्मेदारी मेरी है। अब वो क्या करेगा भाई? वो जाके बॉर्डर में खड़ा हो जाएगा? शमशी भाई जाएगा? कतई नहीं जाएगा। अब वो एक फौज तैयार करेगा कि नहीं करेगा, जिसमें बेहतरीन जवान, जोश बलबले वाले फौजी रखेगा। उनकी हर तरीके से क्या करेगा? वक्त पर सैलरी दी जाएगी, पूरी होता है ना, वक्त पर उसकी तनख्वाह दी जाएगी, और जो भी उनकी सहूलियात है उसका इंतजाम किया जाएगा। खाने का इंतजाम, मेडिकल से रिलेटेड जो बातें हैं उसका इंतजाम, रहने से ताल्लुक रखती है उसका इंतजाम, और जो भी उसकी जरूरियात है उसका इंतजाम। यानी अल्लाह वो जो है मुल्क का प्राइम मिनिस्टर एक फौज तैयार करेगा, वो फौज क्या करेगी? सरहद की हिफाजत करेगी। क्योंकि बादशाह ने कहा क्या है कि मेरी जिम्मेदारी है इस मुल्क की हिफाजत करना, तो बादशाह नहीं जाएगा, बादशाह फौज को भेजेगा, और फौज अपनी जान पर खेल कर अपने मुल्क की हिफाजत करेगी। समझ आ रही ना? आसानी से बात समझ आ रही है? तो अब बादशाह ने मुल्क के कहा कि मेरी जिम्मेदारी, तो बादशाह नहीं जा रहा। अल्लाह ने फरमाया कि कुरान मैंने नाज़िल किया है और मैं इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी लेता हूं। तो हिफाजत की जिम्मेदारी कैसी होगी? ऐसी होगी कि क़यामत तक कुरान हिफ्ज़ करने वाले आते रहेंगे। लोग अगर चाहेंगे कि कुरान को मिटा दिया जाए, इल्म दीन को खत्म कर दिया जाए, तो खत्म हो जाएंगे वो लोग जो सोच रहे हैं ना कुरान कल खत्म हुआ है, ना आज खत्म होगा, या सुबह क़यामत तक खत्म होगा। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान को हाफिजों के सीने में महफूज कर दिया है, उलमा के सीने में कुरान की आयतों को बिठा दिया है। वो उलमा बताते रहेंगे दीन में ये सच्चाई है, दीन में ये अच्छाई है, और फला चीज में ये बुराई है, इससे बचो, इसको करो, इससे फायदा है, इससे नुकसान है, इससे जन्नत मिलेगी, ये करोगे तो अल्लाह तुम्हें इज्जत देगा। ये कौन बताएगा? बोलो, अल्लाह तबारक व तआला के बताएगा? नहीं बताएगा। अल्लाह तबारक व तआला ने जो फौज तैयार करी है वो फौज बताएगी। और अल्लाह की फौज क्या है? उलमा अल्लाह की फौज है, वो फौज अल्लाह की फौज है, हाफिज़े कुरान अल्लाह की फौज है, मुफ्ती अपने वक्त का वो अल्लाह की फौज है। ये अल्लाह की तालीमात को लोगों तक पहुंचाएंगे। बात समझ आ रही है? लेकिन हो क्या रहा है? हमारे घर में अगर 4 बच्चे हैं तो हम चारों को इंग्लिश मीडियम में दाखिल करा रहे हैं, लेकिन मदरसे की तरफ नहीं पहुंचा रहे हैं। मैं इसका खिलाफ नहीं हूं कि इंग्लिश मीडियम ना पढ़ाओ, प्राइमरी ना पढ़ाओ, तो क्या अगर मैं खिलाफ होता तो तब होता कि अगर मैंने ना पढ़ा होता, अगर मैंने ना पढ़ा होता, स्कूल का मुंह ना देखा होता, कॉलेज ना गया होता, है यूनिवर्सिटी ना गया होता, तो मैं ये कहता तो आप कहते इसलिए कह रहे हैं कि खुद पढ़ा नहीं है। अल्लाह के फजल से, अल्लाह का करम है, आप लोगों की दुआएं हैं, मेरे माँ बाप का करम है कि उन्होंने कॉलेज भी पढ़ाया है, इदारे में भी मुझे पढ़ाया। समझ आ रहा ना? और ऐसा हो रहा है आजकल। देखिए IAS अधिकारी भी बन रहे हैं और वो अपने पहले वक्त का हाफिज़ कुरान हो चुका है। तो कितना अच्छा हो कि एक हाथ में कंप्यूटर हो, एक हाथ में दुनिया की तालीम हो, और दूसरे हाथ में रब का कुरान हो। तो फिर फैसला क्या है? ईमानदारी से होगा। आज दुनिया की तरफ से लोग अपने बच्चों को लगा देते हैं, इतना खर्च करते हैं, उसका विराट बन जाता है। बाप ने 5 लाख खर्च किया, 10 लाख कमाना है, बहुत मानिएगा। 5 लाख बाप ने खर्चा किया, मेडिकल पढ़ाया, इंजीनियरिंग पढ़ाया, 5 लाख खर्चा किया, कम बता रहा हूं मैं। तो अब 10 लाख कमाना, वो ये नहीं देखे कि 10 लाख कैसे आएंगे, वो नहीं देखे। 10 लाख आना है
क्योंकि बाप ने भी जो है लगाया था। तो अब मुझे 10 लाख कमाना है, न वो हलाल देखेगा न वो हराम देखेगा, और जब हराम हलाल में तमीज खत्म हो जाएगी तो कब होगी? जब रब का खौफ खत्म हो जाएगा। तो फिर क्या होगा? दुआओं में असर खत्म हो जाएगा, तुम्हारी दुआएं कोई कबूल नहीं होगी। तुम सजदे तो करोगे, तुम इबादत तो करोगे, लेकिन इबादत करने के बाद जो दुआ करोगे वो खाली तक जाएगी, ऊपर तक नहीं पहुंचेगी, बल्कि वहां से पलट दी जाएगी। और फिर हम ये कहते हैं कि हम दुआएं करते हैं, साहब सुनता नहीं कोई। अल्लाह अकबर। इदारे के बच्चे दुआ करते हैं तो अल्लाह कबूल कर लिया करता है। क्यों? इन बच्चों की शान क्या है, हम जिनको आप ही समझते हैं ना, इन बच्चों की शान क्या होती है? अल्लाह अकबर। अगर बाहर का कोई मेहमान हमारे मुल्क में आ रहा हो, वजीर आजम आ रहा हो, वित्त मंत्री आ रहा हो, होम मिनिस्टर आ रहा हो, कोई आ रहा हो, तो क्या होता है? या हमारे यहाँ से दूसरे मुल्क जाता है तो क्या होता है? मेहमान खास है, समझिएगा, आने वाला हो यहाँ से या फिर जाने वाला हो, मेहमान खास होता है। तो रेड कारपेट बिछाया जाता है, जानकारी है ना? माशाल्लाह पढ़े लोग अखबार पढ़ते रहते हैं, न्यूज देखते रहते हैं। रेड कारपेट किसके लिए बिछाया जाता है? खास के लिए, और उसका उदा बड़ा हो। तब रेड कारपेट आम आदमी के लिए रेड कारपेट कतई नहीं बिछाया जाता, उसके लिए तो बर्बाद हो जाता है। कैसे आए हो, इलाज कराओ, ये कराओ, वो कराओ, ये कैसे लाए हो, कैसे, ये कौन सी दवा है, ये पी के दिखाओ, कहीं गलत तो नहीं है, कुछ और तो नहीं है। क्योंकि मेरे सामने हो चुका, लखनऊ एयरपोर्ट में ऐसा हुआ कि दवा को दिखाया गया तो पी के दिखाइए ताकि ऐसा तो नहीं कुछ गड़बड़ हो। तो उन साहब ने पिया, उसे यकीन हो गया कि हाँ ये दवा ही है, तब जाने दिया। लेकिन जब खास आता है तो क्या होता है? कोई इंक्वायरी नहीं, बल्कि रेड कारपेट पर आया जा रहा है। लेकिन ये दुनियावी मिसाल है। लेकिन जब तालिबे इल्म निकलता है वो किसका मेहमान होता है? मेहमाने रसूल होता है, अपने घर से निकलता है। और उसके लिए क्या फरमाया गया है? मन खरजा फी तलबे इल्म फहुवा फी सबीलिल्लाह हत्ता यरजे। जो अपने घर से तलबे इल्म के लिए निकलता है, बज़ाहिर तो वो रास्ते में है, वो रास्ते में जा रहा है, लेकिन फहुवा फी सबीलिल्लाह, वो कोई और रास्ते में नहीं बल्कि अल्लाह के रास्ते में है। वो मेहमान रसूल है, नबी कायनात का मेहमान है। और उसकी दुआ का असर क्या है? अल्लाह अकबर। क्या शान है तालिबे इल्म की। अब वो मदरसे में है, सो रहा है, लेकिन तब भी इबादत लिखी जा रही है। सुभान अल्लाह। वो सो रहा है तब भी इबादत लिखी जा रही है, क्योंकि वो अपने घर से दूर है, मदरसे में है, अल्लाह के राह में। जब तक इदारे में है, घर से दूर है, वो सोए तो अल्लाह के रास्ते में है, वो गुफ्तगू करे तो अल्लाह के रास्ते में, वो खाए तो अल्लाह के रास्ते में। और जब तालीम हासिल कर रहा है तो बदल अल्लाह के रास्ते में तो ही है। अल्लाह अकबर। हजरत एक बुजुर्ग थे, हजरत बाकी बिल्ला। क्या शान है हजरत बाकी बिल्ला की? अल्लाह के वलियों की शान। उनसे कोई मुंसलिक हो जाए, जो जाए, जानवर की जुड़ जाए, उसका ही मतलब बढ़ जाता हो। ये बाकी बिल्ला कौन है? ये वो अल्लाह के वली हैं कि इनके पास जब कोई मेहमान आता था तो इनके पास एक बिल्ली थी। कौन थी? बोले भाई, बिल्ली थी। और बुजुर्ग के पास रहते रहते अल्लाह ने ये बिल्ली को सिफत दे दी थी कि जितने मेहमान आने वाले होते थे उतने मर्तबा वो म्याऊं म्याऊं कहती थी। आज फोन से बात हो जाती, पहले जमाने में नहीं होता था। क्या कहते नहीं, वो ऐसा नहीं, बता दिया गया होगा, मैंने पहले बता दिया होगा 5 मेहमान आने वाले। नहीं, बिल्ली बताती थी कितने मेहमान आएंगे, और जितने मर्तबा वो म्याऊं करती थी उतने ही लोगों का खाना बनता था। बावर्ची उतने ही लोगों का खाना बना देता था, और उससे एक भी ज्यादा नहीं आता था। एक मर्तबा बिल्ली ने क्या किया, म्याऊं 4 मर्तबा कहा किया तो मेहमान बावर्ची ने 4 लोगों का खाना बना दिया। लेकिन जब मेहमान आए तो 5। अब बावर्ची परेशान, खाना तो 4 लोगों का, आज बिल्ली ने धोखा दे दिया। 4 मर्तबा म्याऊं म्याऊं कहा, लेकिन आए कितने हैं? 5 आए। गुस्सा आया तो आप तो इज्जत की बात आ गई, 4 लोगों का बनाया है, 5 लोग आ गए हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। लेकिन जब खाना लगाया गया, बावर्ची कसमकस में पड़ा हुआ है, परेशान है, आज इज्जत का सवाल है, हजरत क्या कहेंगे, खाना कम ना पड़ जाए। लेकिन जब दस्तरखान सजाया गया, कहा गया कि भाई आप मेहमान हैं, हाथ धोकर बैठे, तो 4 लोग तो बैठ गए। एक से कहा तुम क्यों नहीं बैठते? उसने कहा सुनिए, मैं इसलिए नहीं बैठ रहा क्योंकि मैं रोजे से हूँ। पता चला कि अल्लाह के वली के पास बैठे अगर बिल्ली बैठे तो ये मकान अल्लाह उसे दे दिया करता है। आने वाला रोजे से बगैर रोजे से जानकारी होगा। हम पता नहीं लगा पाते कि रमजान में कौन रोजे से है, कौन नहीं है, जब तक वो खाए नहीं। क्यों नहीं? हमें नहीं मालूम है, रसूल को मालूम है, उसके रब को मालूम है। हम तो उसकी एक्टिविटी देख के पता लगाते हैं कि ये बेरोजगार है, लेकिन औलिया की बारगाह में बिल्ली बैठे तो अल्लाह ये मकाम अता फरमा दिया। वो है बाकी बिल्ला, हजरत बाकी बिल्ला।
ایک مرتبہ بڑے پریشان ہو گئے, بہت پریشان ہوئے. کیا ہوا؟ قبض کی کیفیت طاری ہو گئی. اب قبض ہونا سمجھیے گا دنیاوی قبض کے معنی ہوتے ہیں جو دل ذکر کیا کرتا ہے. ایک ہوتا ہے زبان ذکر کرنا, ایک ہوتا ہے دل ذکر کرنا. یہ اولیاء کی شان ہوتی ہے. دل ذکر کرتا تھا جو اس میں لذت ملتی تھی وہ لذت بند ہو گئی, یعنی وہ کیفیت چلی گئی. دل جو ذکر کر رہا وہ کیفیت ختم ہو گئی. اللہ اکبر. قبر کی کیفیت طاری ہو گئی اور بست کی کیفیت چلی گئی. جو ذکر جو ہے دل جو ذکر کرتا تھا, بڑے پریشان ہو گئے, بہت روئے, اللہ کی بارگاہ میں گر رہا ہے. لیکن یہ حالت واپس نہ ہوئی, لوٹی نہیں کہ بست کی کیفیت آ جائے اور قبض کی کیفیت دور ہو جائے. ایک رات تہجد میں اٹھے, عبادت کری, پوری رات روتے رہے. پھر اس کے بعد صبح کا وقت آیا, کچھ وقت تھا, سو گئے. نماز سے پہلے کا, فجر کی نماز سے پہلے کا وقت آیا, سو گئے. آنکھ لگی, جب آنکھ لگی تو دل کی آنکھ جاگ گئی. دل کی آنکھ جاگی اور حکم ہوا پریشان نہ ہو, سنو, کہیں اور نہ جاؤ, تمہارا علاج تمہارے محلے میں ہے. تم جاؤ, تمہاری مسجد میں جو چھوٹے چھوٹے مدرسے میں بچے پڑھا کرتے ہیں, اے باقی باللہ جاؤ اور ان سے اپنے لیے دعا کرو. یہ مقام ہے واقعی باللہ کا کہ ان کی بارگاہ میں بلی بیٹھے تو یہ مقام مل جائے. لیکن جب قبض کی منزل طاری ہو گئی اور بست کی منزل چلی گئی, پریشان ہو گئے, تو اعلان ہوا, فرمان ہوا کہ جاؤ کس سے دعا کراؤ؟ مدرسے کے بچوں سے دعا کرو, تمہاری یہ حالت واپس آ جائے گی. فجر کی نماز پڑھی حضرت شیخ نے, حضرت باقی باللہ نے, اور مسجد کے محلے کی مسجد میں پہنچے. چھوٹے چھوٹے بچے جو قرآن پڑھا کرتے تھے, انہوں نے دیکھا اپنے وقت کے ولی آ رہے ہیں, بزرگ آ رہے ہیں, حضرت باقی باللہ آ رہے ہیں. سب کھڑے ہو گئے, کوئی پیر چوم رہا ہے, کوئی ہاتھ چوم رہا ہے, کوئی دستبوسی کر رہا ہے, کوئی سلام کر رہا ہے کہ ہمارے تو بھاگ کھل گئے, ہمارے تو قسمت سنور گئی. بزرگ آ رہے ہیں, اللہ کے ولی حضرت باقی باللہ آ رہے ہیں. اللہ اکبر. حضرت باقی باللہ نے فرمایا, سنو بچوں, تم مجھے اللہ کا ولی سمجھتے ہو, لیکن میرے لیے یہ فرمان آیا ہے کہ جو میری حالت ہے جس سے میں پریشان ہوں اور میں چاہتا ہوں وہ چلی جائے اور بست کی منزل مجھے حاصل ہو جائے, تو میرے لیے حکم آیا ہے کہ تم میرے لیے دعا کرو, تم میرے لیے دعا کرو. بچوں نے دعا کری, کس انداز سے کری ہوگی, کیونکہ بچے تو وہ ہوتے ہیں اللہ کی راہ میں نکلے ہیں, چاہے فی سبیل اللہ ہے, حتیٰ کہ جب تک وہ لوٹے نا اللہ کی راہ میں. بچوں نے دعا کری, مدرسے کے دیکھنے میں چھوٹے چھوٹے بچے تھے, بزرگ کے لیے دعا کری. اللہ نے ان کی دعا میں یہ اثر ڈالا کہ قبض کی منزل ختم ہو گئی اور پھر بست کی منزل واپس مل گئی. لیکن کیا ہمارا حال یہ ہے؟ ہم بالکل انکار نہیں کرتے, بلکہ ہمارا مشن تو یہ ہے کہ آج کی تاریخ میں پریزنٹ ٹائم پہ آپ کھانا کم کھانے پر توجہ دیں, لیکن تعلیم پر پوری توجہ دیں. ہمارے مسلمان بھائی خوب کھانے میں لگے رہتے ہیں, میں برائی نہیں کرتا ہوں, اگر اتنا ہے تو, لیکن فوراً بچوں کو کام میں لگا دیتے ہیں. کیا تمہیں اللہ کی ذات پر یقین نہیں ہے؟ یہ یقین نہیں ہے؟ چھوٹی چھوٹی دکانوں میں لگا دیا. ارے تھوڑا کم اپنے معاملات رکھو, چادر کو کم سمیٹو, لیکن بچوں کو تعلیم پوری دو. کیونکہ آج اگر تم نے اپنے بچے کو تعلیم, دنیاوی بھی تعلیم دو اور دنیاوی تعلیم دو اور دینی بھی تعلیم دو, تاکہ تمہارا بچہ دنیا میں بھی کسی کے سامنے ذلیل نہ ہونے پائے اور میدان محشر میں تعلیم دین کی وجہ سے رب کی بارگاہ میں سرخرو بھی ہو جائے. جانتے ہیں ہم دعا کرتے ہیں, نماز کو پڑھتے ہیں, روزے پہ رکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری بخشش کر دے, ہمیں جنت کا پروانہ مل جائے. اس لیے کرتے ہیں نا, اس لیے تو نماز نہیں پڑھتے کہ 2 پلاٹ پہ 4 اور ہو جائے. بولو بھائی, وہ تو تمہاری قسمت میں لکھا ہے تو مل کے رہے گا, کیونکہ غیروں کو ملتا ہی نہیں ملتا, تم کو ہی ملے گا. تمہاری قسمت میں ہے تو مل کے رہے گا. روزے پاک پڑھے, اللہم صلی علی سیدنا نبینا شفیعنا سیدنا محمد وبارک وسلم, صلاۃ و سلام علیک یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو قسمت میں ہے تو جا نہیں سکتا, لیکن علم دین کے لیے کوشش کرنا ضروری ہے. اور علم دین کا مقام یہ ہے کہ وہی پڑھتا ہے رب جس کو چنا کرتا ہے, بغیر رب کے چنے کوئی علم دین کی طرف آتا نہیں ہے. اللہ اکبر. ہم نماز پڑھتے ہیں کہ جنت مل جائے گی مرنے کے بعد, یہی مقصد ہے نا, بولیے اللہ اکبر. اگر آپ نے اپنے بچے کو حافظ قرآن بنا دیا اور اللہ نے اس کے علم کو قبول کر لیا, اس کے عمل کو قبول کر لیا اور اس کو جنت کا پروانہ مل گیا, تو حافظ ایک ہے, وہ تو جنت میں جائے گا. لیکن اللہ کی طرف سے یہ حکم ہوگا کہ تم جنت میں جا رہے ہو, تم نے مجھے اور میرے رسول کو راضی کیا ہے, تمہیں یہ مقام دیا جاتا ہے, تمہیں یہ اعزاز دیا جاتا ہے کہ تم اپنے ساتھ اپنے 10 لوگوں کو جنت میں لے کر جاؤ. سبحان اللہ.
آپ ذرا گراف لگائیے گھر کا, ایک گھر میں 10 سے زیادہ لوگ نہیں ہوتے ہیں, کہیں کہیں تو کم ملیں گے. ابا اماں 2 ہو گئے, دادا دادی بولو بھائی جلدی بولو 4 ہو گئے, اور مان لیجیے بہت زیادہ 6 بھائی بہن. پہلے زمانے تو ہوتے تھے لیکن آج کے گراف دیکھیں تو کم ہی ملے گا. تو 4 یہ ہو گئے, ابا اماں دادا دادی ہو بچے 6 مان لو 10 ہو گئے. گویا کہ اگر ایک بندے کو تم نے اپنے گھر کے حافظ قرآن بنا دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے صدقے میں تمہارے پورے گھر والوں کو جنتی بنا دے. اتنی دھیرے سے سبحان اللہ کرے یار, یہ کہو سبحان اللہ. نمازیں پڑھتے ہو, یقیناً نمازیں جنت میں دلائیں گے, جنت دلائیں گے, لیکن ایسا بھی عمل کرو کہ اگر تمہاری نمازیں قبول نہ ہو تو وہ بچہ تمہارے لیے جنت کا پروانہ دے دے, اللہ کی بارگاہ دلا دے. اب عالم کا مقام, یہ تو حافظ کا مقام ہو گیا نا, کتنے لوگوں کو جنت میں لے کے جائے گا, جلدی بولو. آپ سوچ رہے ہیں بہت بڑی تعداد ہے 10. عالم کا مقام سنیے, اللہ اکبر. اگر کسی نے اپنے بچے کو عالم بنا دیا, وہ عالم باعمل رہا, اور اس کے عمل کی وجہ سے اور اپنا فضل کی وجہ سے اگر اللہ نے اسے جنت دے دی, اس کو کیا حکم ہوگا؟ اے شخص تم جنت میں جاؤ, اور میرا حکم یہ ہے کہ تم اپنے ساتھ 400 لوگوں کو جنت میں لے جاؤ. پتا چلا کہ حافظ اپنی فیملی کو یعنی اپنے گھر والوں کو جنت میں لے جائے گا, لیکن عالم کو اگر جنت ملے گی تو پورا اپنے سمودائے کو لے کر جائے گا, پوری اپنی برادری جوڑی شادی کرتے رہتے ہیں آپ لوگ, تو پتہ ہماری برادری میں کتنے لوگ ہیں؟ ہماری برادری میں 40 گھر ہیں صاحب, 35 گھر ہیں صاحب, اور ہر گھر میں 10 لوگ, تو پتہ چلا 40 گھر اور 400 لوگ. 40 گھر اور 400 لوگ, پتہ چلا عالم بنا تو اللہ نے یہ مقام دیا کہ عالم تم نے بنایا ہے, جاؤ تم اس کے ساتھ پورا کل لے کے جنت میں کرے. کوشش کرے علم دنیا سکھائے ضرور, لیکن علم دین سے اپنے بچوں کو بے بہرا نہ رکھے. کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ کا مال آپ کو جنت میں لے جائے, لیکن یہ یقین ہے اللہ کے فضل کرم سے, اللہ کی امید سے کہ اگر آپ نے حافظ قرآن بنا دیا, عالم دین بنا دیا, تو آپ کی بھی بخشش ہوگی اور آپ کے گھر والوں کی بھی بخشش ہوگی. اس مسجد میں مدرسہ چلتا ہے نا, سنیچر سے انشاءاللہ شروع ہوگا. تو گھر میں جو لوگ پڑھا سکتے ہیں اپنے بچوں کو, میں انکار نہیں کرتا ہوں, مولوی لگائے, حافظ لگائے, پڑھائیں, لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں کہ وہاں بھی پڑھانے کے لائق نہیں ہیں کیونکہ مالی حالت درست نہیں ہے. لیکن صاحب وہ مدرسے میں بھی نہیں دیکھنا چاہتے, کیوں؟ کیونکہ ان کو دکھائی دیتا ہے کام 10 سال بعد 15 سال بعد بچے کو کام ہی کرنا ہے, پھر تو پورے گھر والے ڈنڈا لے کے کھڑے ہو جائیں گے, یا تم رہو, اگر کام کرو ورنہ گھر سے نکلو. کام کرو گے, منی از دا مائنڈ آف گاڈ, بات پڑھانا سمجھ رہے ہیں, کام تو کرنا پڑے گا, لیکن ابھی وقت ہے تعلیم کا. اپنے بچوں کو بہتر تعلیم دو تو تمہیں یہ نہیں کرنا پڑے گا, یہ نہیں کہنا پڑے گا یہ زمین ہماری ہے, تم کیسے لے کر جا رہے ہو, بلکہ علم جب ہوگا تو تم خود اس منصب پر پہنچو گے کہ فیصلہ کر لو گے یہ زمین ہماری. سمجھ رہے ہو میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟ کمی علم کی رہ گئی ہے. ہم نے ٹھیلے تو لگائے, ہم نے دکانیں تو سجائے, لیکن ہم یہ بھول گئے کہ علم ہمیں کیا دلاتا ہے, جو ہمارا مقام تھا وہ کوئی اور نہیں دلائے گا, علم دلائے. اللہ تبارک و تعالی ہم کو اپنے بچوں کو علم دین بھی علم دنیا بھی دونوں سکھانے کی توفیق عطا فرمائے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ وما